यावर भाई, एक इम्पोर्टेंट कॉल और एक सरप्राइज़ कॉल। मेरे ख़्याल से आप लोगों की मेहनत के जो समरात हैं वो मेरे ख़्याल से आपको इस कॉल को सुनने के बाद काफ़ी प्राइड फील होगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर सिंध मुर्तज़ा वहाब साहब। माशाल्लाह। मुर्तज़ा वहाब साहब यंग एनर्जेटिक मिनिस्टर्स में से एक, उन लोगों में से एक कि जिन्होंने कम्युनिटी सपोर्ट, वेलफेयर सपोर्ट, डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर और सारी चीज़ों की डेवलपमेंट को बहुत करीब से देखा और उन्होंने बाय फ्रॉम रूट लेवल स्टार्ट करते हुए और इस लेवल पे आए हैं कि अब उनको हर चीज़ का इस तरीके से मालूम है कि जिस तरह एक कम्युनिटी को ज़रूरत होती है। जी मुर्तज़ा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मुर्तज़ा साहब, आप बताइए आप कैसे हैं और आप हमें कुछ डायरेक्शंस या कुछ एडवाइस और इस कोविड के माहौल के हिसाब से कुछ बताइए कि क्या जो है वो काम हमें भी करना चाहिए और क्या अचीवमेंट्स हमारी हैं, आपकी हैं, और इस बारे में थोड़ा सा बताइए। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है कि अभी तक सब कुछ खैरियत से गुजर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। कोरोना वायरस के हवाले से मैं सिर्फ गुजारिश ये करना चाहूँगा और आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से हज़ारों की तादाद में, सैकड़ों की तादाद में लोग सुन रहे होंगे, देख रहे होंगे कि आपको कोरोना वायरस की वबा से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए दो और सबसे आसान तरीके हैं। एक ये कि आप मास्क पहनिए और दूसरा ये कि वैक्सीनेट अपने आप को कर लीजिए। अगर हम ये दोनों चीज़ों को ज़िम्मेदारी के साथ कर लेंगे तो मैं समझता हूँ हम एक बार फिर कुछ नॉर्मलसी की तरफ जा पाएंगे। अगर हम एहतियात नहीं करेंगे, अगर हम मास्क नहीं पहनेंगे, समाजी फासला इख्तियार नहीं करेंगे और वैक्सीनेशन के प्रोसेस को यकीनी नहीं बनाएंगे तो मैं समझता हूँ कि फिर दिक्कत हमें फेस करनी पड़ेगी विद रिगार्ड्स टू डीलिंग दी मेनेस ऑफ कोरोना वायरस। इस वबा से निपटने के बिल्कुल लिए सही कह रहे हैं मुर्तज़ा भाई। और मैं यहाँ पे इस वक्त कहना भी चाहूँगा कि जो हमारे गवर्नमेंट ऑफ सिंध में जो हमारे हम हर थोड़े अरसे बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखते हैं और हमने ये ज़रूर देखा है कि बहुत ही ज़्यादा सीरियस जो है स्टेप्स लिए जाते हैं हमारी गवर्नमेंट की तरफ से, सीएम साहब की तरफ से, और वो स्टेप्स जो हैं वो मेरे ख्याल से हेड्स ऑफ टू मिनिस्टर्स लाइक मुर्तज़ा भाई कि जो इन स्टेप्स को सीरियसली ना सिर्फ सोचते हैं बल्कि इन स्टेप्स को वाकई इम्प्लीमेंट भी करवाते हैं, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि प्रिकॉशन हम कहते हैं ना इज़ बेटर देन क्योर, हमारी तो चल रहे हैं। तो जी मुर्तज़ा भाई, आप क्या कहेंगे? आपने बिल्कुल ठीक कहा कि प्रिकॉशन इज़ बेटर देन क्योर, और उस प्रिकॉशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम बार बार रिक्वेस्ट करते हैं शहरियों को कि आप हुकूमत का साथ दें, समाजी फासला इख्तियार करें, सोशल डिस्टेंसिंग को यकीनी बनाएं, मास्क पहन लें। देखिए ना, मैं तो ऑक्सीजन खुदा ना खास्ता मास्क पहनने से बेहतर है कि हम कपड़े का मास्क पहन लें या सर्जिकल मास्क पहन लें, और कोई और जानलेवा सिरिंज लगाने से बेहतर है कि हम कोई वैक्सीन लगा लें ताकि हम इस वबा से तहफ़्फ़ुज़ अपने आप को फराहम कर सकें। गवर्नमेंट ये फ्री ऑफ कॉस्ट वैक्सीन 40 साल से जो ऊपर के लोग हैं उनको प्रोवाइड कर रही है। सिंध भर के अंदर मुख्तलिफ मकामात पर वैक्सीनेशन सेंटर स्टैब्लिश किए। बल्कि मैं आपके तवज्जुह से एक और अच्छी खबर देना चाहूँगा कि कल एक्सपो सेंटर जो है कराची में, वहाँ पर पाकिस्तान का सबसे बड़ा वैक्सीनेशन सेंटर सिंध गवर्नमेंट स्टैब्लिश कर रही है। माशाल्लाह, कर दिया जाएगा और डेली इंशाल्लाह 25 से 30 हज़ार अफराद को वहाँ पर हम वैक्सीनेट कर पाएंगे। 24/7 ये वैक्सीनेशन फैसिलिटी चलेगी। और मैं आपकी कम्युनिटी के तमाम दोस्तों को, तमाम अपनी बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो 40 साल से ऊपर के अफराद हैं वो वैक्सीनेशन फैसिलिटी से मुस्तफ़ीद हों और ये जो गवर्नमेंट के वैक्सीनेशन सेंटर्स हैं यहाँ पर जाएं और मुफ्त ये जो वैक्सीन है इसको लगवाएं। थैंक यू मुर्तज़ा भाई, थैंक यू सो मच। एंड यहाँ पे हम भी हमारे जमात के प्लेटफॉर्म से, हमारे जमात की जो मीडिया डिपार्टमेंट है, जो व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, उससे हम बाकायदा आप लोगों की जो इंस्ट्रक्शंस आ रही होती हैं उसको हम बैनर्स के ऊपर और व्हाट्सएप ग्रुप के ऊपर हम काफ़ी हद तक जो है एवरी डे जो है प्रमोट कर रहे होते हैं कि जी मास्क लगाएं, वैक्सीनेशन करवाएं, क्योंकि एहतियात जो है वो बेहतर है, क्योंकि एहतियात नहीं करेंगे तो फिर ज़ाहिर है कि हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं। और आप देखें ना, मैं जी मुर्तज़ा भाई, और बताइए। आपकी जो कम्युनिटी है, खोजा कम्युनिटी, वो कम्युनिटी है जिससे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का ताल्लुक था, बानी पाकिस्तान का। तो आप लोग तो पहचाने जाते हैं डिसिप्लिन के नाम पे, तो आपकी कम्युनिटी का एक बड़ा इम्पोर्टेंट किरदार रहा है पाकिस्तान
کی فارمیشن میں, پاکستان کی ڈیولپمنٹ میں, الحمدللہ. اور میں امید کروں گا کہ آپ لوگ اس وبا کو ٹیکل کرنے میں بھی اپنی حکومت کا ساتھ دیں گے اور جو ویکسینیشن جی کا پروسیس ہے کافی سیریس ہے. جی بنائیں گے. بالکل. جی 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 مرزا بھائی. جی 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 مرزا بھائی, اور کچھ آپ ہمیں کہنا چاہیں گے, کچھ ایڈوائس دینا چاہیں گے, کچھ بتانا چاہیں گے؟ میں بس کرونا وائرس کے حوالے سے تو بالکل جو میں نے بات کی وہ کر لی. میں ویسے کھوجا کمیونٹی کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ آف سندھ جو ہے وہ کوگنیزنٹ ہے آپ کی جو جماعت ہے, آپ کی کمیونٹی کے جو ایشوز ہیں اس کے حوالے سے. اور ایک بڑے متحرک آپ کے رکن ہیں حسن اکبر صاحب, وہ بڑا اگریسولی آپ کے کیس کو گورنمنٹ کے سامنے بھی لڑتے ہیں, آپ کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور گاہے بگاہے ہماری ان سے ملاقات بھی ہوتی ہے جس کے اندر جو کمیونٹی کے آپ کے ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرنے کے لیے وہ ایشوز کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. تو کچھ چیزیں ہیں جس کے اوپر انشاءاللہ بہت جلد پیش رفت ہوگی, جس کے اندر سندھ گورنمنٹ کھوجا کمیونٹی کو اپنا ایک گریو یارڈ کے لیے جگہ فراہم کرنے کا پروسیس سٹارٹ کر رہی ہے تاکہ آپ لوگوں کی جو تدفین کا عمل ہے اس کو آسانی سے کیا جا سکے. اسی طرح آپ کا جو ایک بڑا اچھا ہسپتال آپ لوگ چلاتے ہیں, میں کراچی والا ہوں, میں نے دیکھا ہے کس طریقے سے ایک عام آدمی اس اسپتال سے مستفید ہوتا ہے, فری آف کاسٹ لوگوں کو ٹریٹمنٹ دیتے ہیں. تو اس کے لیے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو اینول گرانٹ سندھ گورنمنٹ کی جانب سے ملے, جس طرح ہم اور باقی اسپتالوں کو کراچی شہر میں دیتے ہیں. تو وہ بھی آپ کا کیس بڑا بہترین انداز سے لڑا ہے حسن صاحب نے, انشاءاللہ اس کے اوپر بھی پیش رفت ہوگی. اور اسی طرح آپ کے کمیونٹی ویلفیئر پرپزز کے لیے کچھ اور پروجیکٹس ہیں جس کے اوپر سندھ گورنمنٹ کام کر رہی ہے. تو انشاءاللہ آئندہ چند ہفتوں میں اسی بہتر انگیجمنٹ کے ساتھ, انٹریکشن کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ کنسٹرکٹیو چیزیں ہوں گی بٹوین دا گورنمنٹ آف سندھ اینڈ یور کمیونٹی. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو انٹریکشن کا پروسیس ہے, یہ جو انگیجمنٹ کا پروسیس ہے, یہ معاشرے کے لیے بھی مستفید ہے, آپ کی کمیونٹی کے لیے بھی مستفید ہے, اور ہماری گورنمنٹ کے لیے بھی مستفید ہے. اچھا مرزا بھائی, تھینک یو ویری مچ. مرزا بھائی نے ایک تو ہمیں گریو یارڈ کھوجا کمیونٹی کے لیے گریو یارڈ کے لیے جو پروسیس سٹارٹ ہوا ہے اس کے بارے میں انٹیمیٹ کیا, ہاسپٹل کو اپریشیٹ بھی کیا ہے, اور ہاسپٹل کے لیے اینول گرانٹ کا بھی جو ہے وہ پروسیس سٹارٹ کیا ہے. اور مرزا بھائی ہماری اینول گرانٹ اندازاً کس رینج کے آس پاس ہوگی جو آپ لوگ پروسیس کر رہے ہیں؟ اچھا اماؤنٹ ہوگا جس میں آپ کو خدمت کرنے میں آسانی ہوگی. یہ بجٹ میں ہم اس کو انشاءاللہ شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ اس سے دو چیزیں ہوں گی. ایک تو ریکگنیشن ملے گی آپ کی ہسپتال کی سروس کو, اور اس کے ساتھ ساتھ جو فائنینشیل فیسیلیٹیشن ہے وہ بھی آپ لوگوں کو مل پائے گی تاکہ آپ اور بہتر طریقے سے ایک عام آدمی کی خدمت کر سکیں. جی مرزا بھائی نے ماشاءاللہ ایک بہت اچھا اماؤنٹ کہا ہے کہ وہ کمٹ کر رہے ہیں ہاسپٹل کے لیے اینول گرانٹ کی صورت میں. اس کے علاوہ کمیونٹی ویلفیئر جو جماعت کر رہی ہے اس کے پروجیکٹس کے لیے بھی وہ جو ہے وہ ورک ان پروگریس ہے فرام سندھ گورنمنٹ. میرے خیال سے یہ جو ڈاکیومنٹیشن, انفراسٹرکچر, NPO اسٹیٹس, یہ میرے خیال سے اس کے ثمرات ہیں جو ہمیں اس چیز کے لیے ایلیجبل کرتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کے پاس جا بھی سکیں یا ہم اس چیز سے کر بھی سکیں. تھینک یو سو مچ مرزا بھائی, تھینک یو ویری مچ, آپ کا بہت شکریہ. موسٹ ویلکم. تھینک یو ویری مچ.